मुफ्ती इकबाल लक्ष्मणी साहब, मैं जानना चाहता हूँ कि दुआ का तरीका क्या है, या तरीका भी नहीं सलीका कहूँगा कि दुआ का सलीका क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला या सल्ले वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ कुल्लिहिम। माशाअल्लाह, शहनशाह भाई ने दुआ की जो गिरह थी वो खोल दी है, मौजू बड़ा आसान कर दिया है। असल बात यह है कि दुआ भी कल के मौजू की तरफ मैं यही कहूँगा कि इबादत है। जब हम कुरान और हदीस को पढ़ते हैं तो कुरान का कोई ऐसा पारा नहीं जिसमें दुआ का जिक्र ना हुआ हो। सूरा फातिहा से लेके वन्नास तक दुआ ही दुआ है। और फिर मेरा रब हमसे मुतालबा करता है कि मुझसे मांगो, दुआ की सूरत में मांगो। कभी तो वो यही इरशाद फरमाता है, वइदा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दआन फल यस्तजीबू ली वल युमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। कि बंदे पूछते हैं किससे मांगे, कहाँ से मांगे, तो कह दो कि मैं तुम्हारे करीब हूँ, तुम्हारी शहरक से भी ज्यादा करीब हूँ, तो मांगो तो सही। मांगा पैगंबरों ने मांगा, रसूलों ने मांगा, अइम्मा मुज्तहिदीन ने मांगा, अइम्मा अहले बैत ने मांगा, सहाबा किराम ने मांगा, उसी एक से मांगा, वहदहु ला शरीक से मांगा। मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं अगर अपने जूते का तस्मा भी मांगूं तो अपने रब करीम से मांगूंगा। इतनी बड़ी तवक्कल, हुजूर से बढ़ के कोई मुतवक्किल नहीं हो सकता। तो लिहाजा दुआ का तरीका जो सलीका तो यही है कि आजी, इनकसारी, खुशू व खुजू हो। फिर ये बताया कि इसके तरीके जो रखे हैं वो 3 रखे हैं। हाथ उठा के मांगो, हथेलियां आसमान की तरफ रहें, चूंकि दुआ का किबला जो है वो आसमान है। इन खाली हाथों में अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। तो ये रहमत वाले हाथ फिर अपने चेहरे पे मारो। फरमाया कि सीने के बराबर हाथ रखो, बेरुखी बेदिली के साथ दुआ ना मांगो, रब को हाजिर और नाजिर जान के दुआ मांगो। रब से मांग रहे हो, उस बादशाह की अदालत में हो, बादशाह की बारगाह में हो, जो अहकमुल हाकिमीन है, बादशाहों का बादशाह है, हाकिमों का हाकिम है, उससे मांग रहे हो तो तवज्जो, खुशू, खुजू के साथ दुआ मांगो। दूसरी बात, जब हम समीबी गौर करते हैं कुरान व हदीस पे, तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेके आज तक लोग दुआएं मांगते आए और क़यामत तक मांगते रहेंगे। सिर्फ यहां तक बस नहीं हो जाएगी, क़यामत वाले दिन भी दुआ मांगी जाएगी। मौला आसानी फरमा हिसाब किताब में, तो सब कहेंगे इज़हबू इला गैरी, हुजूर फरमाएंगे आना लहा, तुम मेरे पास आ जाओ। अब भी दुआ का सिलसिला, वहां भी दुआ का सिलसिला जारी होगा। ऐसा नहीं है कि यहां हम मांगे वहां ना मांगे, यहां भी वसीला जरूरत पड़ रहा है, वहां भी होगा। हुजूर फरमाएंगे कि आना लहा, अच्छा किया मेरे पास आएंगे। फिर फरमाया जाएगा इरफा रासक या मोहम्मदा, ऐ मोहम्मद अपनी जबीने नियाद उठाओ, अब इनके लिए कुछ मांगो, शफात का दरवाजा खोलो, हम तुम्हें देंगे। तो पता ये चलता है कि दुआ वो हथियार है, अद्दुआ मुखुल इबादा, दुआ इबादत का मग़ज़ है। तो मग़ज़ के बगैर गोश्त और हड्डी वो अधूरी होती है, ना मुकम्मल होता है। कोई भी इबादत करो, फरमाया जो हमसे नहीं मांगते हम उनसे नाराज रहते हैं। जो ज्यादा मांगे। किसी आरिफ बिल्ला से पूछा था कि खुदा से क्या मांगना चाहिए, उन्होंने बड़ा आसान नुस्खा दिया, फरमाया खुदा से खुदा को मांग लो। अगर खुदा तुम्हारा हो गया तो खुदा ही तुम्हारी हो जाएगी। और जब खुदा हो गया तो सब कुछ हो गया, सब कुछ हो गया। खुदा को खुदा से मांग लो, खुदा से खुदा को मांग लो कि मौला तू ही हमारा खुदा है, तू हमारे मोहम्मद का खुदा है, सहाबा किराम अहले बैत का खुदा है, तो फिर बात ही खत्म हो जाएगी। तो दुआ का बड़ा वसी एक मौजू है। तो हम जो अपने नाजरीन को आपके चैनल के तवस्सुल से ये पैगाम दे रहे हैं, ये उलमा किराम का पैनल, ये इसमें तो कोई मसलक की बात ही नहीं है, कोई मजहब की बात ही नहीं है। जैसे अल्लामा साहब ने कहा, हर मजहब वाला अपने अपने अंदाज से मांग रहा है, और जैसे मांग रहा है वो करीम ऐसा है, सबकी बोलियां भी सुन रहा है, सबको अता भी कर रहा है। समीर, मैं चाहूंगी कि मुफ्ती बिल्कुल, हमदर्द और भाई उनकी से बात में इस सिर्फ बारे कहूंगा, में खूबसूरत जी, बात बहुत है कि खुदा से खूबसूरत खुदा बात, को मांग लो, सब बात कुछ ही तुम्हारा हो खत्म। गया। जी मुफ्ती भाई, मैं जी इसी दुआ की फजीलत पे, सलीके पे मैं एक चीज ऐड करना चाहता हूँ हाँ इस जी, सवाल के अंदर कि जी। हमने दुआ समझ ली, दुआ का तरीका समझ लिया, कबूलियत का वक्त कितना अहम है दुआ के लिए, इस सवाल से जरूर करें। जी, बहुत शुक्रिया। और कैसे आपका। पता चले कि दुआ कबूल हो गई है, कैसे इस पे पता भी हम चलेगी? बात। जी, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इरशाद है, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद दाई इज़ा दाअन,
کہ جب اے حبیب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھتے ہیں تو آپ انہیں یہ جواب دیجئے کہ میں تمہارے قریب ہوں، جب بھی مجھے پکارو گے میں تمہاری پکار کو سننے والا ہوں، اسے قبول کرنے والا ہوں۔ تو اس آیت سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ ایک تو اوقات اس کے کسی بھی وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے انسان اس کے دروازے ہر وقت کھلے ہوئے ہیں۔ یہ ایک ایسا دروازہ ہے کہ جس کے لیے کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے کہ اس ٹائم پہ آنا ہے اور اس ٹائم پہ نہیں آنا ہے۔ لیکن اس کے علاوہ کچھ قبولیت کی گھڑیاں مزید بھی ہیں، جیسے جمعۃ المبارک کے خطبے کا وقت ہے، اسی طرح عصر اور مغرب کے درمیان کا وقت ہے، تہجد کا وقت ہے، قیام اللیل کا وقت ہے، یا والدین کو جب آپ نے دیکھ لیا اور ان کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی، وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، ایسا ہوتا ہے نا، والدہ کو انسان دیکھتا ہے تو وہ مسکرا دیتی ہیں، تو یہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے، کیونکہ اس کا دل آپ کے لیے خوش ہوتا ہے اور وہ آپ سے راضی ہوتی ہے۔ تو اسی طرح ایک عالم کو دیکھنا بھی، عالم بعمل، تو یہ اوقات کچھ ہیں۔ علامہ صاحب سے جو آپ نے سوال کیا، ماشاءاللہ قبلہ نے بہت اچھی دعا کی ڈیفینیشن بھی بتائی۔ اس میں اہل البیت علیہم السلام کے حوالے سے میں نے ایک روایت پڑھی ہے، اور اگرچہ یہ اصول کافی کی روایت ہے، وہاں پر ایک پورا ایک چیپٹر ہے، بلکہ پورا ایک باب ہے کتاب المعیشت کے نام سے، کہ ائمہ اہل البیت کی انکم اور ان کا کمانا کیسا تھا۔ تو اس میں ایک شخص ان کے پاس آتا ہے، امام صادق علیہ السلام کے پاس، وہ یہ کہتا ہے کہ امام آپ میرے لیے دعا کریں کہ میرا رزق بڑھ جائے۔ تو امام نے ان سے کہا کہ میں آپ کے لیے دعا نہیں کروں گا۔ تو وہ شخص حیران ہو گیا کہ میں آپ سے دعا رزق کے لیے اضافے کے لیے کروانا چاہتا ہوں۔ امام نے فرمایا کہ اس کی حالت دیکھ کر کہا کہ وہ جو سامنے ایک بیلچہ رکھا ہوا تھا، کہا اس کو اٹھاؤ اور بازار میں جاؤ، مزدوری کرو، پھر اس کے بعد میرے پاس آؤ اور دعا مانگو۔ جی، دعا کے لیے پہلا والا سوال۔ تو اب اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ ائمہ اور انبیاء کرام وہ اس بات کو دیکھتے ہیں کہ سامنے والے کی حالت کیا ہے، توکل کب کرنا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نے اپنی معیشت کے ذرائع اختیار نہ کیے ہوں اور آپ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاؤ اور کہیں کہ بھائی میرا بینک جو ہے نا وہ بھر جائے گا، مجھے جو ہے معجزہ ہو جائے گا۔ معجزہ اس طرح نہیں ہوتا جب تک ہم محنت نہیں کریں گے، اور یہی ائمہ کی تعلیمات ہے اور قرآن مجید کی تعلیم بھی یہ ہے۔ آپ نے جو مجھ سے سوال کیا کہ دعا کے لیے قبولیت کس طرح سے قبول ہوگی، قرآن مجید میں مخلصین لہ الدین، جس طرح دعا کا مطلب ہے بات پہنچانا، یعنی یہاں سے دوسری جگہ تک اگر میں بات پہنچانا چاہتا ہوں تو اس کے لیے موبائل کا ذریعہ استعمال کروں گا، اینٹینا ہونا چاہیے، یعنی دونوں جانب سے آپس میں سگنل کا رابطہ جو ہے وہ بھرپور رہے۔ اب میں اللہ تک اپنی بات کیسے پہنچاؤں؟ تو وہاں سے تو ہر وقت کے لیے رابطہ بھی ہے، سگنل بھی ہے، لیکن کیا میں نے اتنی صلاحیت حاصل کر لی ہے کہ وہ جو جس طرح موبائل میں ایک جگہ سے دوسری جگہ بات پہنچانے کے لیے اس میں بیٹری بھی ہونی چاہیے اور چارجنگ بھی ہونی چاہیے، آواز بھی، تو اگر جو دعا کی بیٹری ہے وہ اخلاص ہے اور اس کی جو چارجنگ ہے وہ رزق حلال ہے۔ رزق حلال، پھر رزق ذکر آ گیا، رزق حلال پہ بات آ گئی۔ تو لقمہ حلال اگر ہوگا تو انسان مستجاب الدعوات ہوگا، دعائیں قبول بھی ہوں گی۔ جی